नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। टॉक दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। इलेक्शन 2024 8 फरवरी, अब बज़ाहिर उसमें तेज़ी आई है, लेकिन तेज़ी इस सिलसिले में नहीं आई है कि अवामी जो है इन्वॉल्वमेंट तेज़ हो गई है, नहीं। अवामी लेवल पर अभी भी सियासी तौर पर अवाम इस सिलसिले में मसलन बहुत खामोश है, और उसकी शायद वजह मैं पहले भी बताता रहा हूँ कि बदतरीन जो महंगाई है और गुर्बत है और जो बेरोज़गारी है, उसकी वजह से अवाम पिसी हुई है पूरी तरह। और इस मौके पे अवाम की फुल अटेंशन अपने आप को सरवाइव करना है। एक तो ये वजह है। दूसरी, ये अवाम इस पाकिस्तान के इस मौजूदा निज़ाम से, सियासी निज़ाम से उकता चुकी है, सियासी जमातों से उकता चुकी है। वो ये समझते हैं कि ये लोग हमसे वोट तो लेते हैं, लेकिन हमारे लिए वोट नहीं लेते, ये अपने लिए वोट लेते हैं। पार्लियामेंट में कानून साजी होती है तो ये अपने लिए करते हैं, और ख़ुद कफ़ील हो जाते हैं, ख़ुद ताकतवर हो जाते हैं, ख़ुद बाख्तियार हो जाते हैं, ख़ुद दौलतमंद हो जाते हैं, और आवाम को निचोड़ देते हैं, और आवाम की भलाई के लिए कुछ भी नहीं होता है। तो ये अब आवाम की समझ में आने लगा है। तो चुनांचे ये नफ़रत भी है, और इसीलिए गैलप सर्वे ने बताया कि सियासी तौर पर आवाम जो है, सियासी लोगों को 38% जो है वो समझती है कि ये कुछ कर सकते हैं। आज मैं आपको एक बहुत अहम बात सामने लाना चाहता हूँ। आप भी इसको बड़े गौर से सुनें और समझें और फ़ैसला करें कि क्योंकि इलेक्शन का ज़माना है, मेरी बात जहाँ तक जाती है तो वो दिल पर हाथ रख के ये फ़ैसला करे कि वाकई उसके नज़दीक इसका ज़िम्मेदार कौन है। क्या इस वक्त जो चीन है वो दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी ताकत बन चुका है, हालांकि वो आपके साथ साथ रहा हुआ है। दुनिया की बहुत बड़ी फ़ौजी ताकत भी है और मुआशी ताकत भी है, और उसके इजादात देख लें और किस तरीके से वो दुनिया में इस वक्त रूल कर रहा है। मसलन आपके सामने है चीन, उसके बाद आप अपने दूसरे पड़ोसी को देख लें। ये दुश्मनी सही, लेकिन अगर उसकी कोई अच्छी बात है तो आप ज़रूर तारीफ़ करें। इस वक्त 1 अरब की आबादी है भारत की, और वहाँ यकीनन गुर्बत भी है, लेकिन उनकी जो आपकी पॉलिसीज़ रही, उनकी जो हुकूमतें रहीं, उनके जो निज़ाम रहे, इंसाफ रहे, आज दुनिया की एक बड़ी मुआशी ताकत भारत भी बन चुका है। आप सोचने की ज़रूरत है कि 650 अरब डॉलर उसका रिज़र्व है, हमारा तो सिर्फ 6 अरब डॉलर, 10 अरब डॉलर, 12 अरब डॉलर हो जाता है। तो इसके अलावा कई चीज़ों में वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है। मैं बहुत डिटेल में नहीं जाना चाहता। अब आइए आप और आइए बांग्लादेश, जो 1970 के बाद हमसे ही अलग हुआ, और उसके बारे में ये कहा जाता था कि वहाँ तो सैलाब आता है, उसकी तो एक ही एक काश्त है और वो पटसन है। और ये एक तरीके से कुछ लोगों का ख्याल था कि जनाब हम पूरा मगरबी पाकिस्तान, मशरक़ी पाकिस्तान को पालता है, क्योंकि आबादी के लिहाज से वो हमसे ज़्यादा थे। तो इस लिहाज से ये ख्याल कि जी मशरक़ी पाकिस्तान में तो कुछ है ही नहीं, एक पटसन है और एक आपके क्या कहते हैं सैलाब है, तो वहाँ से तो तरक्की की कोई चांसेस नहीं है। लेकिन आज 1970 के आज़ाद हुए पाकिस्तान के जिगर से निकला हुआ एक मुल्क जो 1970 के बाद आज़ाद हुआ, आज मुआशी तरक्की में बहुत तेज़ी से आगे जा रहा है। उसका एक्सपोर्ट ले लें, इंपोर्ट ले लें, रिज़र्व ले लें, उसकी तरक्की ले लें, वो बहुत आगे जा रहा है। और मेरा ख़्याल है इस वक्त इस रीजन में तेज़ तरीन अगर तरक्की कहीं हो रही है तो वो बांग्लादेश में हो रही है, जो कि 1970 में आज़ाद हुआ था, याद रखिएगा, और जिसके बारे में मैंने बताया भी थोड़ी सी बात। अब आ जाइए ईरान पे। ईरान पे कितने सैंक्शन लगे हैं, कितनी पाबंदियाँ उसको लगाई गई हैं, बहुत भारी पाबंदी लगाई गई है। और हालांकि उसके पास वो वसाइल नहीं है, लेकिन जो वसाइल दूसरी मुल्कों में है, लेकिन उसके बावजूद वो इस वक्त खुशहाल है, उसके लोग खुशहाल हैं, वहाँ चीज़ें बहुत बेहतर हैं। अब आ जाइए अफ़गानिस्तान,
جو ہمیشہ جنگوں یا تو آپس میں ہی لڑتے رہے یا غیر ملکی طاقتیں انویژن ہوتا رہا اور وہ لڑتی رہی، وہ افغانستان آج معاشی طور پر ہم سے بہتر ہے، اس کی اکانومی ہم سے بہتر ہے، اس کی مہنگائی، بے روزگاری، یہ سب ہم سے بہتر ہے۔ اس وقت اس خطے میں جتنے بھی ملکوں کے نام میں نے لیے جو کہ آپ کے پڑوسی ملک ہیں، آپ کے قریب ترین آزاد ہوئے ہیں، آپ کے بعد آزاد ہوئے ہیں، وہ آپ سے تو بہتر ہو گئے۔ اب جب کہ پاکستان جس کے پاس معدنیات سے بھرا ہوا ہے، جس کے پاس آپ کے زرخیز زمین ہے، نہری نظام ہے، سمندر ہے، دریا ہے، پہاڑ ہے، بے شمار چیزیں یہاں موجود ہیں، محنتی یہاں کے لوگ بھی ہیں، یہ سب کچھ ہونے کے باوجود پاکستان معاشی طور پر تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ پاکستان عوامی طور پر مفلسی کا شکار ہو رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں، کس سے؟ مہنگائی سے، بے روزگاری سے اور غربت سے۔ مثلا اس تمام خطے کے ملکوں کا میں نے آپ کو حوالہ دیا اور اس کے بعد پاکستان کا حوالہ دیا، اور پاکستان واحد ملک ہے جو اس وقت اس خطے میں نیچے کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اور یہ نہ کہے کہ کوئی کسی وقت پاکستان کو بڑا اچھا، پاکستان ہر حکومت میں مسائل کا شکار رہا، ہر حکومت میں، کیونکہ 76 سال میں پاکستان آج یہاں کھڑا ہے۔ تو اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ لوگ ترقی کر گئے، اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کوئی اعلیٰ دین کا چراغ تھا ان کے پاس، اور پاکستان ترقی نہیں کر سکا، ڈیٹوریٹ ہو رہا ہے، مسلسل تباہ ہو رہا ہے، تو ہمارے پاس کوئی اعلیٰ دین کا چراغ نہیں ہے، یا ان کے پاس بڑے اہل لوگ ہیں اور ہمارے پاس نہیں ہیں، ان کے پاس معدنیات ہیں ہمارے پاس نہیں ہیں، ان کے پاس زرخیز زمین ہے ہمارے پاس نہیں ہے، ان کے پاس آپ کے اچھی لیبر ہے ہمارے پاس نہیں ہے، ان کے پاس دماغ اچھے ہیں ہمارے پاس نہیں ہیں، ان کے پاس پہاڑ، دریا، سمندر ہیں ہمارے پاس نہیں ہے، تو چلو سمجھ میں آتا ہے۔ حالانکہ اگر یہاں تو ریگستان، یو اے ای لے لیں، قطر لے لیں، کویت لے لیں، دبئی لے لیں، جو ریگستان تھے وہ نخلستان بن گئے، اور ہم جو نخلستان تھے آج ریگستان بنے ہوئے، تباہ ہو چکے ہیں، پانی کا حال، دوسری چیزوں کا حال۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر کون سی ایسی چیز تھی جو ہم میں نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ ترقی کر گئے؟ یہ تمام چیزیں ہمارے پاس بھی ہیں، شاید ان کے پاس کم ہوں، لیکن ہم تباہ ہو رہے ہیں۔ تو اس کی وجوہات کون ہیں؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ آپ مجھے بتائیں، آپ سوچ کے بتائیں، اور بلا کسی نفرت سے، بلا کسی کیا کہتے ہیں، یہ سوچ کے کہ جناب کسی وہ جو کہتے ہیں نا کسی کے لیے ایک دم ایک مائنڈ بنا لیں، نہیں، ایک میرٹ پر سوچیں کہ اس ملک کی تباہی کا ذمہ دار کون لوگ ہیں۔ اب میں اگر اس پہ سوال اٹھا دوں، کیا وہی لوگ نہیں ہیں جو 40 سال سے 50 سال سے اس پارلیمنٹ کا حصہ ہیں؟ کیا یہ وہی لوگ نہیں ہیں جو 40 سال سے 50 سال سے پاکستان کے انصاف کا حصہ ہیں، پاکستان کی حکومت کا ہے، پاکستان کے نظام کا حصہ ہیں، پاکستان کے آپ کے انتظامیہ کا حصہ ہیں؟ کیا یہی وہ لوگ نہیں ہیں؟ کیا یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو پاکستان پہ 40-50 سال سے مسلط ہیں، اور 40-50 سال سے پاکستان مسلسل نیچے آ رہا ہے؟ کیا یہ وہ تمام لوگ نہیں ہیں؟ یہ وہ لوگ جو پارلیمنٹ میں جاتے ہیں، جو حکومت بناتے ہیں، جو اس نظام کو، جو کرپٹ نظام ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ ادارے جو اس کرپٹ نظام کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ ادارے جو انصاف کے بجائے، میرٹ کے بجائے ان کو سپورٹ کرتے ہیں؟ چلیں اگر یہ نہیں ہے تو پھر آپ بتائیں کہ پاکستان کی حالت ایسی کیوں ہے؟ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔